बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लाहौर में बड़ा ही खौफनाक एक वाक़या पेश आता है। जिंदा लड़कियों को जला दिया जाता है। उसके बाद कोई पता नहीं लगता, कोई सुराग नहीं मिलता कि ये शख्स कौन है जिसने इन बच्चियों को आग लगाई। आखिर इसके पीछे क्या मुहर्रिकात थे, क्या वजूहात थी। पुलिस हर तरह से इसकी जांच करती है। इस वाक़ये में एक बच्ची होती है जिसकी उम्र तकरीबन 13-14 साल बताई जा रही है और एक और लड़की है जिसकी उम्र 18-19 साल बताई जा रही है। इन 2 लड़कियों को जिंदा जला दिया जाता है। इनकी चीखों से पूरा घर जाग जाता है, लेकिन जब तक इनकी आग को बुझाया जाता है, इन्हें अस्पताल मुंतकिल किया जाता है, तो इनकी बॉडी 90% जो है वो जल चुकी होती है, 80% माज़रत के साथ जल चुकी होती है। बचने की कोई उम्मीद नहीं होती। पुलिस आती है, इनके बयानात लेने की कोशिश करती है, लेकिन ये भी कुछ बता नहीं पाती कि आखिर इनको किसने जलाया, क्यों जलाया। ना इनके बयानात से कुछ पता चल पाता है कि कोई दुश्मनी, कोई ऐसी चीज़, कोई ख़ानदान के अंदर कोई मामला, कुछ पता नहीं लग पाता। ये वाक़या जून में पेश आया था, जहाँ लाहौर में छत पर सोई हुई ये 2 लड़कियाँ थीं। इनमें से एक लड़की का नाम माफिया और दूसरी का नाम तैयबा था। तैयबा 18-19 साल की, जबकि माफिया जो है वो 13-14 साल की उम्र उसकी बताई जा रही है, बल्कि शायद इससे भी कम। अब ये 2 लड़कियां जो है, इनका आपस में क्या ताल्लुक था और इनको जलाने वाला आखिर एक शख्स था, वो कौन था? ये 2 लड़कियां जो है, ये आपस में बहनें नहीं थी, रिश्तेदार नहीं थी, बल्कि ये एक घर था और इस एक घर के अंदर किराएदार और मालिक मकान दोनों रहते थे। एक बच्ची माफिया जो है वो मालिक मकान की बेटी थी और जो बड़ी लड़की है तैयबा, ये किराएदार की बेटी थी। ये दोनों बच्चियां जो है, लड़कियां जो है, रात को छत पे सो रही थी। इन्हें नहीं मालूम था कि इनकी आज आखिरी रात है। रात गए, एक शख्स जो है वो गली में दाखिल होता है। ये गरीबों का मोहल्ला है जहाँ पर ना कोई सीसीटीवी कैमरास है, ना ऐसी कोई है मामलात के आप पहचान सके, इसीलिए इस मुजरिम तक पहुंचने में काफी देर लगी। ये शख्स जो है, इसने अपना चेहरा जो है निकाब से छुपाया होता है। अंधेरी रात होती है और रात का कोई आखिरी पहर था जब ये शख्स इस गली में पहुंचता है। इसका चेहरा जो है निकाब से कवर्ड होता है, इसके हाथ में एक तेल की बोतल होती है और ये शख्स जो है इस घर की छत पर चढ़ता है, पहुंचता है। कहा जा रहा है कि बिजली के खंभे से चढ़कर या जिस तरह भी ये इस घर की छत तक पहुंचता है। वो तरीके जानता है इस घर तक पहुंचने के। वो इस घर से शनासा था, इस घर के इन और आउट के जो रास्ते हैं उनसे बड़े अच्छे से वाकिफ था। वो शख्स जो है वो बड़े अच्छे से जानता था कि ये लड़कियां जो है रात को छत पर सोती हैं। ये भी एक बड़ी बात है। इस पॉइंट को पुलिस ने नोट किया क्योंकि उनके पास और कोई क्लू नहीं था। ये शख्स जो है ये छत पर पहुंचता है और छत पर 3 लोग जो है वो सो रहे होते हैं, लेकिन ये उन लोगों को शनाख्त करके इन 2 लड़कियों को आग लगाता है। यहाँ पर सवाल ये है कि उसका मामला जो है, क्योंकि मामला जब निकला तो वो तो एक लड़की से था, लेकिन उसने दोनों लड़कियों को क्यों जलाया, ये भी एक सवाल है। अच्छा, अब ये इन दोनों को आग लगाता है और उसके बाद इत्मीनान करता है कि आग अच्छे से लग गई और उसके बाद ये उसी रास्ते से वापस चला जाता है जिस रास्ते से ये आया होता है। ये लड़कियां जो है, ये जैसे जाहिर सी बात है, इनको आग लगती है, चीखो पुकार करती हैं। वहां पे जो तीसरा शख्स मौजूद है वो भी उठता है और उसके बाद घर वाले भी भागते हैं, इनकी आग बुझाने की कोशिश करते हैं। इन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाता है। वहां पर जो इनकी आखिरी सांसें थी, उससे पहले पुलिस इनका बयान लेने की भी कोशिश करती है, लेकिन किसी नतीजे पर नहीं पहुंचती। उसके बाद पुलिस जो है इस केस को ढूंढने की कोशिश करती है, जानने की कोशिश करती है, लेकिन उन्हें कोई क्लू नहीं मिल रहा होता। वो कोशिश करती है जाने के, आया घर के अंदर कोई रंजिश थी, कोई मसला मसाइल था। तो लड़कियां तो मुख्तलिफ घरों की थीं, जाहिर सी बात है कोई मामला ऐसा था कि जिसका ताल्लुक इन 2 लड़कियों के साथ था, तो कुछ पता नहीं लग पा रहा होता। ना घर के बाहर, ना गली में, कई इर्द गिर्द दूर दूर तक सीसीटीवी कैमरास नहीं थे जिससे ये सब कुछ पता लग सकता। उसके बाद पुलिस जो है अपने दूसरे तरीकों से, यानी कि जिस तरह जियो फेंसिंग होती है, जिसमें ये भी देखा जाता है कि उस एरिया में कौन कौन से मोबाइल्स जो है वो काम कर रहे थे। उसके बाद ये लड़कियां जैसे हॉस्पिटल में थी, वहां पे एक अतीक नामी शख्स था, वो वहां पे हर वक्त मौजूद रहता था। इन लड़कियों का हालचाल भी पूछता था, पुलिस से भी बातचीत करता था। पुलिस ने जब जानने की कोशिश की, जब उन्हें कुछ भी नहीं मिल पा रहा था, तो फिर फाइनली वो इस नतीजे पर पहुंचे कि मालूम किया जाए कि आखिर ये शख्स जो यहाँ पर मौजूद है ये कौन है। उसके बाद उन्हें और तो कुछ पता ना लग सका, लेकिन जो बड़ी लड़की थी तैयबा, उसके बारे में उनको इतना जरूर मालूम हुआ कि तैयबा के कोई मामलात ऐसे नहीं थे, कोई उसकी और चीज, कोई बात उनके सामने जब नहीं आई, तो अतीक के बारे में जब उन्होंने पूछा कि ये अतीक कौन है, तब बात का पता लगा। क्योंकि उनके वालिदैन के तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि एक रिश्ता जो अतीक की तरफ से काफी अरसा पहले भेजा गया था वो इसकी वजह बन सकता है। हुआ कुछ इस तरह से कि जब अतीक के बारे में पूछा तो पता लगा कि अतीक का बड़ा भाई जो है वो तैयबा की बड़ी बहन का शौहर है और अतीक ने तैयबा के लिए रिश्ता डाला था। वो रिश्ता करना चाहता था और रिश्ता जो है वो चूंकि नहीं हो पा रहा था, उन्होंने इनकार किया। उन्होंने कहा कि अभी लड़की छोटी है और लड़की की उम्र जो है
اس کی وجہ سے ابھی ہم رشتہ نہیں کر سکتے، جبکہ لڑکی 18 سال کی ہو گئی تھی۔ تو اس نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ لوگ کچھ عرصے کے بعد شادی کر لیں، لیکن وہاں سے ایک طرح کا انکار تھا۔ اس بات کا اس کو بڑا غم و غصہ تھا، اور بعد میں جب یہ شخص پکڑا گیا ہے تو اس نے یہ بھی بتایا کہ مجھے یہ تھا کہ یہ کسی اور کو پسند کرتی ہے، اور اس لیے بھی مجھے اپنے انکار کا بھی ایک غم و غصہ تھا، تو میں نے اس لیے یہ سب کچھ کیا۔ لیکن اس سے پہلے یہ شخص جو ہے، اس کے بارے میں بتاؤں کہ یہ رینجر کا اہلکار ہے اور یہ نوکری کرتا ہے۔ اس وقت اس کی تازہ جو گنڈا سنگھ بارڈر ہے اس کے اوپر اس کی ابھی شفٹنگ ہوئی ہے، اس کو وہاں پہ اپنا چارج سنبھالنا تھا، لیکن اس سے پہلے اس نے یہ واردات ڈالی یہاں لاہور میں آ کر، اپنا بدلہ جو ہے اس نے پورا کرنے کی کوشش کی۔ اب پولیس نے جب اس کے بارے میں یہ معلومات نہیں تو ان کو شک گزرا کہ چونکہ اس نے رشتہ ڈالا اور اس کا رشتہ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا گیا، تو یقیناً اس کے کچھ معاملات ہوں گے۔ تو یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ یہ شخص جو ہے جب انڈر ریڈار آتا ہے تو یہ بڑے محتاط طریقے سے اس کی پہ پوری انویسٹیگیشن کرتے ہیں، کیونکہ تعلق اس کا رینجر سے تھا۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ اس شخص کی تمام ویئر اباؤٹس، اس کی موومنٹس، اور اس مہینے میں یہ کہاں تھا، تو ان کو پتہ لگا کہ اس مہینے میں یہ کب سے وہاں پہ آیا ہوا تھا، یعنی کہ جب جون میں ان بچوں کو آگ لگائی گئی تھی تو اس سے کچھ عرصہ پہلے یہ یہاں پر آیا تھا، اور اس کے بعد اس سے اپنی نوکری پہ واپس جا رہا تھا۔ پھر اس کے بعد ان کو پتہ لگتا ہے کہ اس کا جو موبائل ہے اس کا پورا ڈیٹا نکالا جاتا ہے، تو اس میں تو کوئی کالز ایسی نہیں تھی کہ جس میں اس کا اس لڑکی کے ساتھ کوئی رابطہ رہا ہو۔ لیکن اگلی چیز جو انہوں نے کی جیو فینسنگ میں، یہ ٹریس کرنے کی کوشش کی کہ اس رات جس دن یہ وقوع ہوا اس دن اس کا موبائل جو ہے کہاں پر پایا گیا تھا۔ یہاں پر اس سے ایک غلطی ہو گئی، کہتے ہیں نا کہ قاتل کہیں نہ کہیں اپنا سراغ چھوڑ جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ شخص شاید اپنا موبائل نہ ساتھ لے کر جاتا تو شاید اس کی بچت ہو جاتی، لیکن اس دن اس کا موبائل اس کے پاس تھا، اور اس کے موبائل کی لوکیشن ان لڑکیوں کے گھر کے پاس اور پھر گھر کی چھت پر بھی پائی گئی، یعنی کہ اس ایریا سراؤنڈنگ میں اس شخص کے موبائل کی پریزنس، اور وہ بھی اسی ٹائم میں جب پائی گئی تو پھر انہوں نے فائنلی اس کے اوپر ہاتھ ڈالا۔ جب اس پر ہاتھ ڈالا تو اس نے بڑا اگریسولی ان کو پہلے تو ٹیکل کرنے کی کوشش کی کہ میں رینجر کا اہلکار ہوں، اور ظاہر سی بات ہے میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ جتنی بھی فورسز بھی ہوتی ہیں، رینجرز بھی، اگر آپ حاضر سروس شخص کے اوپر اگر ہاتھ ڈالتے ہیں تو ان کا اپنا ادارہ جو ہے وہ آ جاتا ہے اور وہ اپنے بندے کو لے جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کا جو بھی معاملہ ہے اس کو ہم خود سارٹ آؤٹ کریں گے، اور پھر اس کو خود جو بھی قانونی چیزیں ہیں ان کو اپنے طریقے سے وہ ہینڈل کرتے ہیں۔ تو ایسے میں پولیس کے لیے اس پر ہاتھ ڈالنا تھوڑا سا مشکل تھا۔ اس سے پہلے پورے شواہد انہوں نے اکٹھے کیے اور اس کے بعد انہوں نے اس شخص کی گرفتاری ڈالی۔ پہلے تو اس نے ماننے سے صاف انکار کیا، اس کے بعد اس نے ایک والد جرم کیا اور اس نے بتایا کہ مجھے چونکہ یہ تھا کہ ایک تو مجھ سے شادی نہیں کی گئی، مجھے اپنی بڑی انسلٹ فیل ہوئی، اور اس کے بعد مجھے یہ بھی تھا کہ اس کا کسی اور سے تعلق ہے، اور یہ جیلسی میں بھی، اور ایک طرح سے کہیں کہ الزام لگایا بھی خامخواہ میں۔ اب جو دوسری بچی تھی مافیا، اس کا کیا قصور تھا، اسے پوچھا گیا کہ تم نے دونوں کو کیوں جلا دیا، تو اس نے یہی کہ اپنے اوپر سے شک اتارنے کے لیے، اور وہ چونکہ دیکھ نہیں سکا تھا کہ یہ دو لڑکیاں ہیں، اس میں سے کون سی لڑکی جو ہے بیسیکلی طیبہ ہے، اس وجہ سے اس نے دونوں کو ہی آگ لگا دیا اکٹھے، اور مقصد اس کا صرف طیبہ کو اٹیک کرنا تھا۔ تو اس نے چونکہ مرد کی چارپائی سے پہچانا جا رہا تھا، اس نے کہا کہ وہ کسی مرد کی چارپائی تھی جو دور تھی، اور یہ دو لڑکیوں کی چارپائی ساتھ تھی، اور وقت موقع نہیں تھا، اور اس لیے اس نے دونوں کے اوپر تیل چھڑکا اور اس کے بعد آگ لگائی، اور آدھی رات کو اپنے منہ پر نقاب ڈال کر وہ وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ یہ شخص جو یہ پکڑا گیا ہے اور اس نے ایک والد جرم بھی کیا ہے، اس کی ضمانت کی درخواست مسترد کر دی گئی ہے، یقیناً یہ سزا پائے گا، لیکن بڑا ہی خوفناک واقعہ تھا، لیکن آخر کار پولیس نے ملزم کو پکڑ ہی لیا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔